नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह व क़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम अअमालकुम व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम व मन युतिइल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। मेरे दोस्तों बुज़ुर्गों, कामयाबी दुनिया और आखिरत की अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताबेदारी में है, महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इताअत में है। अगर हम किसी भी इबादत में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ा को छोड़ गए तो वो इबादत जितने भी खलूस से की जाए उसकी कोई कबूलियत नहीं है। थोड़ा अमल हो लेकिन महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तरीक़े के मुताबिक हो तो वो कबूल है। इसी तरह ही हर चीज़ में हमने रसूमात और बिदात को मनचाही ज़िंदगी को शामिल कर दिया है। जहाँ तक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताबेदारी की बात है वो बहुत कम रह गई है। अगर बता दी जाए तो फिर नाराज़ भी लोग हो जाते हैं। तो इसी तरह ही शाबान में ये जो 15 शाबान जिसको शब बारात कह रहे हैं, तमाम चीज़ों की तरह इसमें भी हमने अपनी तरफ से बहुत सारी चीज़ें शामिल कर दी हैं। इलानात होंगे, इज्तिमाई दुआएं होंगी, इज्तिमाई इबादत होंगी, हलवे पकाए जाएंगे, पटाखे बजाए जाएंगे, कब्रिस्तान लोग जाएंगे और इस रात पता नहीं क्या कुछ वो बयान किया जाता है। तो मैं आप हजरात के सामने कुछ बात अर्ज़ करता हूँ ताकि शरी नुक्ता नज़र से आप तक ये बात पहुँच जाए। मेरे भाइयों, शाबान में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम सबसे ज़्यादा रोज़े रखते थे। बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है कि रमज़ान के अलावा नफली रोज़े जितना आप शाबान में रखते थे इतना किसी महीने में नहीं रखते थे। तो शाबान में रोज़ा रखना साबित है। और एक रिवायत में आप पूरा शाबान भी रखते थे। और एक रिवायत में यह है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मुस्लिम की रिवायत है कि मैं इसलिए रोज़े रखता हूँ क्योंकि शाबान में नामा अमाल पेश किए जाते हैं और मैं चाहता हूँ जब मेरा नामा अमाल पेश हो तो मैं उस वक्त रोज़े के साथ हूँ। ये रिवायतें साबित हैं। बुखारी और मुस्लिम की रिवायात हैं, कुछ मुस्लिम की रिवायत हैं। लेकिन हमारे ख़तीब जिन रिवायात को ज़िक्र करके इस रात की ख़ुसूसी तौर पर फजीलत बयान करते हैं उसका कोई सबूत सही सनद के साथ साबित नहीं है। मिसाल के तौर पर मिशकात में ये रिवायत है और वो रिवायत जो है तिरमिज़ी में भी है, इब्न माजा में भी है। और मिशकात में इसका जो नंबर है वो है 1299। ये हदीस 1299 1299 नंबर हदीस है यही मिशकात में। और इब्न माजा में इसका जो नंबर है वो है 1379। तो ये रिवायत मिशकात में मौजूद है, तिरमिज़ी में मौजूद है, इब्न माजा में मौजूद है। जो अक्सर आप सुनते हैं कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, मैं अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ हुजरे में मौजूद थी तो मैंने अचानक मेरी आँख खुली और मैंने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को बिस्तर पर नहीं पाया। तो आप अचानक उठकर बकी गरकत यानी जिसको जन्नतुल बकी कहा जाता है उसमें तशरीफ़ ले गए। मुझे अंदेशा था कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो शायद मुझे यानी किसी और ज़ौजा के घर तशरीफ़ ले गए हैं। तो मैं उठी और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को तलाश करने के लिए बाहर निकली। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने देखा कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फिर वापस तशरीफ़ ला रहे थे तो मैं भी जल्दी जल्दी वापस पहुंची। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाया, तुम्हें ये अंदेशा हुआ कि मैं तुम पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुल्म करेंगे? मैंने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने समझा आप अपनी किसी ज़ौजा मोहतरमा के पास तशरीफ़ ले गए। आपने फरमाया, अल्लाह ताला निस्फ़ शबान की रात आसमान दुनिया पर नाज़िल होता है और इस रात कबीला कल्ब की बकरियों के बालों से ज़्यादा लोगों की माग़फ़रत की जाती है। इब्न माजा और तिरमिज़ी में ये इजाफ़ा किया गया है, अल्लाह ऐसे लोगों की माग़फ़रत फरमाता है जो जहन्नम के मुस्तहिक़ थे। तो ये रिवायत ज़िक्र की जाती है और आमतौर पर आप सुनते भी हैं। तो नंबर भी मैंने आपको बता दिए। तमाम मुहद्दिसीन के यहाँ ये रिवायत भी ज़ईफ़ है। आप अंदाज़ा करें जो लोग इस रिवायत को बयान करके निस्फ़ शबान की 15 शबान या शब बारात की फजीलत ज़िक्र करते हैं, ये रिवायत भी क्या है भाई, ज़ईफ़ है। तो इसलिए जो है इन चीज़ों को ज़रा रखना चाहिए और हर चीज़ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक करनी चाहिए। तो दूसरी रिवायत पेश करते हैं कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से ये रिवायत है और ये मिशकात में 1305 नंबर हदीस है। और यही जो रिवायत है वो बहकी में भी फ़ी शिबल ईमान में ये रिवायत ज़िक्र की गई है।
اور نسائی میں بھی یہ ذکر کیا گیا ہے۔ نصف شعبان کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے آپ علماء سے سنتے رہتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے حضرت عائشہ سے یہ روایت ہے، پوچھا حل تدرین ما فی ہذہ اللیلۃ یعنی لیلۃ نصف من شعبان، کہ اس 15 شعبان کو تمہیں پتہ ہے کہ کیا چیز ہوئی؟ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ کیا ہے؟ تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے پھر اس پوری حدیث کو ذکر کیا۔ تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں آپ جانتی ہیں کہ نصف شعبان کی رات کیا واقع ہوا تھا؟ انہوں نے عرض کیا اللہ کے رسول اس میں کیا واقع ہوا؟ آپ نے فرمایا اس سال پیدا ہونے والے اور اس سال فوت ہونے والے ہر شخص کا نام اس رات لکھ دیا جاتا ہے، یعنی جو اس سال پیدا ہوگا وہ بھی اور جو اس سال فوت ہوں گے وہ بھی لکھ دیے جاتے ہیں، اور اسی رات اعمال اوپر چڑھتے ہیں، اسی رات ان کا رزق ہوتا ہے سال کا، یعنی جو سال کے رزق کا جو فیصلہ ہے وہ اسی رات کیا جاتا ہے پورے سال کا، اس لیے لوگ زیادہ عبادت کر رہے ہوتے ہیں۔ مغفرت کی کسی کو اتنی فکر نہیں ہوتی جتنا رزق کی ہوتی ہے، اس وجہ سے وہ عبادت کرتے ہیں تاکہ اس سال رزق جو تقسیم ہو وہ بھی ہمیں پھر مل جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی رحمت کے بغیر کوئی بھی شخص جنت میں نہیں جائے گا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3 بار فرمایا اللہ کی رحمت کے بغیر کوئی بھی شخص جنت میں نہیں جائے گا۔ میں نے عرض کیا اللہ کے رسول آپ بھی نہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر پر ہاتھ رکھ کر فرمایا میں بھی نہیں، جب تک اللہ اپنی طرف سے رحمت سے مجھے ڈھانپ نہ لے۔ اور یہ روایت جو ہے یہ بھی تمام محدثین کے ہاں کیا ہے ضعیف ہے۔ تو اس روایت کو ذکر کیا جاتا ہے کہ اس سال بھر کے جو پیدا ہوں گے یا فوت ہوں گے یا رزق تقسیم کیا جاتا ہے، تو یہ روایت بھی تمام محدثین کے ہاں کیا ہے ضعیف ہے۔ اب ضعیف ہونے کی وجہ کیا ہے تو وہ تمام محدثین نے لکھے ہے، تو ویڈیو طویل ہو جائے گی، صرف ابھی آپ کو بتانا ہے کہ یہ علماء آپ کو پڑھ کر سنائیں گے یہ روایات، تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ روایت بھی ضعیف ہے۔ اور دوسری ایک روایت بیان آپ سے کرتے ہیں، یہ ابن ماجہ میں بھی ہے، ابن ماجہ میں 1390 نمبر حدیث ہے، اور مشکات میں 1306 نمبر حدیث ہے، 1306۔ ان اللہ تعالی لیطلع فی لیلۃ النصف من شعبان فیغفر لجمیع خلقہ الا لمشرک او مشاحن۔ اللہ تعالیٰ نصف شعبان کی رات یعنی 15 شعبان کی رات کو اس زمین کی طرف اللہ پاک جھانکتے ہیں، کما یلیق بالشان، مشرک اور کینہ رکھنے والوں کے علاوہ سب کی بخشش کر دی جاتی ہے۔ تو یہ روایت ابن ماجہ میں ہے، لیکن یہ روایت بھی ضعیف ہے۔ ایک اور روایت ذکر کی جاتی ہے، وہ مشکات میں 1308 نمبر ہے، اور یہ ابن ماجہ میں یہ حدیث جو ہے ابن ماجہ کی حدیث نمبر ہے 1388۔ تو یہ بھی ذکر کی جاتی ہے کہ جب نصف شعبان کی رات ہو تو تم اس رات قیام کرو اور اس دن کا روزہ رکھو، یعنی 15 شعبان کی رات کو قیام لوگ کرتے ہیں اور روزہ رکھو، کیونکہ اس رات آفتاب کے غروب ہوتے ہی اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر نزول فرما کر پوچھتا ہے سن لو کوئی مغفرت کا طلبگار ہے تاکہ میں اس کی بخشش کر لوں، کوئی رزق کا طالب ہے میں اس کو رزق عطا فرما دوں، کوئی عافیت چاہتا ہے میں اس کو عافیت عطا فرما دوں، سن لو ان چیزوں کا کوئی طالب ہے۔ یہ سلسلہ طلوع فجر تک جاری رہتا ہے۔ تو یہ بھی روایت محدثین کے ہاں ضعیف ہے۔ تو اس سے ثابت ہوا یہ جو 15 شعبان کو اجتماعی طور پر عبادت، اجتماعی طور پر اعلانات، اجتماعی طور پر یہ سارا سسٹم بتایا جاتا ہے کہ اس رات یہ جتنی بھی فضیلتیں ہیں سب لیلۃ القدر کی ہیں۔ یہ 15 شعبان کی کوئی فضیلت جو ہے وہ قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہے، صحیح حدیث سے۔ یہ جتنی حدیثیں پڑھ کے سنائیں اس کے علاوہ بھی تو وہ تمام احادیث ضعیف ہیں۔ اس لیے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں ہی دنیا آخرت کی کامیابی ہے۔ ہاں جو آدمی ہر رات عبادت کرتا ہے، ہر رات دعائیں کرتا ہے وہ کرے، یا جب بھی اللہ کو پکارو اللہ سنتا ہے، تو اس نیت سے۔ باقی اس سال رزق کی تقسیم ہوتی ہے اس رات، یا جو فوت ہونے والے ہیں وہ نام لکھے جاتے ہیں، پیدا ہونے والوں کے لکھے جاتے ہیں، یہ سب روایات ضعیف ہیں، اس کا کوئی صحیح حدیث سے تعلق نہیں ہے۔ اور ویسے بغیر اجتماع کیے یا بغیر ضروری سمجھے اس رات کی فضیلت کو مد نظر رکھتے ہوئے ضروری غیر ضروری سمجھتے ہوئے کوئی بندہ دعا کرتا ہے تو وہ ہر رات ہی ہوتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن و سنت پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔